बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहसिन राना मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सब लोगों को अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। नाज़रीन, ऐसा लग रहा है कि हुकूमत जिस मिशन में थी वो उस मिशन में हुकूमत कामयाब हो चुकी है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानब से या इमरान खान की जानब से गुज़श्ता रोज़ एक डेडलाइन दी गई कि 28 जनवरी तक अगर तहरीक इंसाफ 9 मई और 26 नवंबर के मामले के ऊपर जुडिशल कमीशन बनाती है तो फिर चौथी नशिस्त के ऊपर बैठा जाएगा। अदरवाइज़ चौथी जो नशिस्त है या जो मुज़ाकरात हैं वो फिर ख़त्म ही समझें। और आज इमरान खान की तरफ से बाकायदा तौर पे अडयाला जेल से ये ऐलान करवा दिया गया है या ये अहकामात जारी करवा दिए गए हैं कि अब मज़ीद हुकूमत के साथ मुज़ाकरात नहीं चल सकते हैं, क्योंकि हुकूमत ने 7 दिन का टाइम दिया था और अभी तक हुकूमत की तरफ से 9 मई और 26 नवंबर के ऊपर किसी किस्म की कोई जुडिशल कमीशन बनाने के हवाले से कोई पेशरफ्त नहीं की गई थी। तो अब कल इमरान खान ने 28 जनवरी की डेडलाइन दी थी और आज इमरान खान ने बाकायदा जो मुज़ाकरात चल रहे थे तहरीक इंसाफ के और हुकूमत के दरमियान, ये मुज़ाकरात ख़त्म कर दिए हैं। इस मुज़ाकरात के बाद अब ऐसा लग रहा है कि चूँकि फैसल वावडा ये दावा कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर और हुकूमत के अंदर जो ख्वाहिशें थीं कि इमरान खान और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान जो डेडलॉक है, जो लड़ाई झगड़ा है, ये इसी तरह कायम रहे, तो वो अपने उस मकसद में फैसल वावडा के बकौल वो कामयाब हो चुके हैं। मगर ना जाने इमरान खान को हो सकता है कि इल्म हो चुका हो, अंदाज़ा हो चुका हो, क्योंकि इमरान खान पहले ही कई बार कह चुके हैं कि ये जो भी प्लान बनाते हैं इनके प्लान्स का मुझे पहले से इल्म हो जाता है, क्योंकि इमरान खान को अंदाज़ा हो चुका था कि हुकूमत मुज़ाकरात से भागना चाहती है, हुकूमत जुडिशल कमीशन के लिए तैयार किसी सूरत नहीं होगी। तो अब हुकूमत के साथ बैठना वक्त का ज़या है, ये इमरान खान ने वाज़ेह तौर पे बता दिया था। आज इमरान खान की रिहाई के हवाले से अहम तरीन पेशरफ्त हुई है। क्या कल इमरान खान को बुशरा बीबी को तोशा खाना 2 केस के अंदर बरी कर दिया जाएगा? क्या इमरान खान की बरियत की जो दरख्वास्तें हैं वो मंजूर हो जाएंगी? इस हवाले से क्या अपडेट है ये आपको बताऊंगा। और शहबाज हुकूमत की अक्सरियत के हवाले से बिलावल भुट्टो ने क्या पैगाम, क्या ऐलान किया है, इसके मुतालिक डिटेल से बात करूंगा। और ट्रंप और मोहम्मद बिन सलमान का बिलाखिर राब्ता हो चुका है, तो इस राब्ते में मोहम्मद बिन सलमान ने क्या वादे ट्रंप के साथ किए हैं? क्या मोहम्मद बिन सलमान भी अब पाकिस्तान के अंदर इमरान खान की रिहाई चाहते हैं? चूँकि अमरीकी इंतज़ामिया इस वक्त जो कायम हो चुकी है वो कई बार इस हुकूमत के ऊपर जो है वो मुज़ाकरात के हवाले से और पाकिस्तान के अंदर सियासी इस्तेहकाम के हवाले से वो दावे कर चुके हैं और इमरान खान की रिहाई के हवाले से भी कई बार ट्वीट्स के ज़रिए, मुख्तलिफ बयानात के ज़रिए इस हुकूमत तक पैगाम पहुँच चुके हैं। अब ऐसा लग रहा है कि ये दबाव जो है बैनुल-अक़वामी ये मज़ीद बढ़ता जाएगा और हुकूमत इमरान खान को मज़ीद अब जेल में रखना हुकूमत के लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो इन तमाम खबरों के ऊपर तफसील के साथ बात कर लेते हैं। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाज़मी देखिएगा। नाज़रीन, आगाज़ कर लेते हैं शहबाज हुकूमत की जो अक्सरियत है इसके हवाले से। पीपल्स पार्टी कई बार ये दावे कर चुकी है और धमकियां लगा चुकी है, गो के ये अंदर से दोनों एक हैं। पीपल्स पार्टी ही की बदौलत मुस्लिम लीग नून की हुकूमत कायम हुई है और ये मुस्लिम लीग नून को बखूबी अंदाज़ा है और पीपल्स पार्टी को भी इसका बखूबी अंदाज़ा है। इसलिए पीपल्स पार्टी वाले जो हैं ये धमका के, डरा के अपने मुतालबा जो हैं वो मंजूर करवा लेते हैं। अभी गुज़श्ता रोज़ भी बिलावल भुट्टो साहब की जानब से एक स्टेटमेंट जारी की जाती है। उस स्टेटमेंट में वो ये कहते हैं कि हुकूमत ऐसी पॉलिसियां बना रही है जैसे इनके पास 2/3 अक्सरियत हो। हुक्मरान अपनी मर्जी करते हैं और अवाम की उम्मीदों से दूर होते हैं तो पूरा निज़ाम गिर जाता है। बिलावल भुट्टो साहब की जानब से नाज़रीन कहा गया कि दुनिया में कोई ऐसा निज़ाम नहीं है कि जहां हुकूमत वहां की मर्ज़ी के बगैर चल सके। आप इंतखाबात करें या ना करें, सदर हों, वज़ीर-ए-आज़म या बादशाह या अमीरुल मोमिनीन हो, वो निज़ाम अवाम की मर्ज़ी पर चलता है। और यहाँ पे तो आपने अवाम की मर्ज़ी का निज़ाम नहीं चलने दिया। अगर आप ये सिर्फ ऐलानात कर रहे हैं, अगर आप सच में इन बातों के ऊपर अमल करें
تو آپ مسلم لیگ نون کے ساتھ مل کے کبھی بھی حکومت نہ بناتے. آپ اعلان کرتے کہ عوام نے عمران خان کو تحریک انصاف کو چنا ہے تو عمران خان کو ہی اقتدار ملنا چاہیے. پیپلز پارٹی کے چیئرمین کہتے ہیں کہ وہ اپنی پالیسی اپنے عوام کی خواہشات اور منگوں کے مطابق بناتے ہیں. کچھ نظام میں ایسے کرتے ہیں کہ انتخابات کرواتے ہیں اور ان انتخابات میں عوام اپنی رائے کے ظاہر کرتی ہیں. مختلف نظام میں وہ سائنٹیفک طریقے سے پولنگ کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ہمارے لوگ کیا چاہتے ہیں اور ان کی خواہشات کے مطابق نظام چلایا جاتا ہے اور ان کے ملک ترقی بھی کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ پاکستان کے موجودہ حالات میں کبھی کبھار حکومت بلا وجہ اپنے لیے زیادہ مسائل بنا لیتی ہے. جب یک طرفہ پالیسی بنتی ہے تو ان فیصلوں پر عمل درآمد کرنا مشکل ہو جاتا ہے. عوام کی مرضی یا امیدوں کے مطابق فیصلے ہوں تو ان فیصلوں پر عمل درآمد کرنا بھی آسان ہو جاتا ہے. 18ویں ترمیم اتفاق رائے سے بنی, آج اس کو کوئی چھیڑ نہیں سکتا ہے. 26ویں ترمیم جو حکومت کی طرف سے بنائی گئی اس حوالے سے اب اس کے اوپر باتیں ہو رہی ہیں اور ہو سکتا ہے کہ 26ویں جو ترمیم ہے یہ کل عدم ہو جائے. اسی وجہ سے اب بلال بھٹو صاحب جو ہیں یہ مختلف بیان بازی جو ہیں وہ کر رہے ہیں. ادھر اکرام عمران خان کی رہائی کے حوالے سے توشہ خانہ 2 میں عمران خان بشرا بی بی کی بریت کی درخواستوں کے اوپر فریقین کو نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں. ٹرائل کورٹ کو حتمی فیصلے سے روک کر کیس کسی دوسرے بینچ کو بھیج دیا جائے. بیرسٹر سلمان صفدر نے یہ عدالت کیس سنے گی, آپ کیس کے میرٹس پر دلائل دیں. جسٹس انعام منہاس کی جانب سے یہ ریمارکس دیے گئے. بیرسٹر سلمان صفدر نے کہا کہ ٹرائل کورٹ کو حتمی فیصلہ کرنے سے روکیں, کیس کسی اور عدالت کے اندر بھیج دیں. مگر جسٹس انعام الحسن نے کہا کہ عدالت کیس سنے گی اور آپ کے کیس میرٹس کے اوپر دلائل دیے جائیں گے. درخواست گزاروں کی جانب سے بیرسٹر سلمان صفدر عدالت پیش ہوئے اور وکیل صفائی بیرسٹر سلمان صفدر نے توشہ خانہ 2 کیس کے ٹرائل پر حکم امتناع جاری کرنے کی استدعا کی, جس پر جسٹس انعام امین منہاس نے کہا کہ کرمنل کارروائی کو اس موقع پر اسٹے کرنے کی کوئی عدالتی نظیر موجود نہیں. دوسرے فریق کو آ جانے دیں, دونوں کو سن کر دیکھ لیتے ہیں. ہم آپ کی درخواست پر نوٹس کر کے دوسرے فریق کو بھی سن لیتے ہیں. اور کل اب یہ جو درخواست ہے وہ سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے. دیکھتے ہیں کہ کل اس کے اوپر جو ہے وہ کیا فیصلہ ہوتا ہے. بیرسٹر سلمان نے اپنے موقع میں اختیار کیا کہ اس سے پہلے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اس کیس سے متعلق 5 درخواستیں سن چکے ہیں. مناسب ہوگا کہ یہ عدالت بریت کی درخواستیں بھی اسی عدالت میں واپس بھیج دے. جسٹس انعام امین منہاس نے کہا کہ وہ ضمانت کی درخواستیں تھی, یہ الگ معاملہ ہے. ادھر دوسری طرف ناکام ٹرمپ انتظامیہ چونکہ اب اپنا کام سنبھال چکی ہے, مختلف ممالک کے صدور کی جانب سے, وزراء اعظم کی جانب سے ٹرمپ کو مبارکباد کے پیغامات اور فون کالز کی جا رہی ہیں. اس حوالے سے اب سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے ٹرمپ سے باقاعدہ طور پہ رابطہ کیا ہے اور ٹرمپ سے رابطہ کرنے کے ساتھ ہی انہوں نے بہت سے وعدے بھی کیے گئے ہیں. پہلے تو محمد بن سلمان نے ٹرمپ کو عہدہ سنبھالنے کے اوپر مبارکباد دی ہے. دونوں رہنما نے 2 طرفہ تعلقات اور باہمی سرمایہ کاری سمیت 2 طرفہ تعلقات کو بڑھانے پر اتفاق کیا اور مشرق وسطیٰ میں قیام امن اور سلامتی کے حوالے سے بھی گفتگو کی گئی ہے. اجلاس میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو آئینی حلف اٹھانے اور ریاستہائے متحدہ کے صدارت سنبھالنے کے اوپر مبارکباد دی گئی. ساتھ یہ بتایا گیا ہے, محمد بن سلمان نے ڈونلڈ ٹرمپ کو بتایا کہ مملکت اگلے 4 سالوں میں امریکہ کے ساتھ توسیعی سرمایہ کاری اور تجارت میں $600 بلین ڈالنا چاہتی ہے. اتنی بڑی سرمایہ کاری جو سعودی عرب کی جانب سے امریکہ کے ساتھ کیے جانے والی ہے. کیا محمد بن سلمان اس کے بدلے میں ٹرمپ سے کوئی مطالبہ بھی کر سکتے ہیں, یا چونکہ عمران خان کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ محمد بن سلمان عمران خان کے بڑے قریبی دوست ہیں, عمران خان کہہ چکے ہیں کہ آج بھی ان کے رابطے میرے ساتھ ہیں, کیا ایسا ممکن ہوگا؟ یہ آنے والے دنوں میں پتہ لگ جائے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, ملیں گے اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.